अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। मैं इमरान हुसैन एडवोकेट और आज हम बात करेंगे लाहौर हाई कोर्ट की एक बड़ी अहम जजमेंट जो कि जस्टिस मोहम्मद अमीर भट्टी ने फैसला सुनाया, जो कि चीफ जस्टिस हैं लाहौर हाई कोर्ट के। और उन्होंने बेतहाशा सुप्रीम कोर्ट के फैसलों को मद्देनजर रखते हुए, जिनको जो भी मैं आपको इंशाल्लाह नोट करवा दूंगा, उनका हवाला देते हुए ये फैसला सुनाया। और एक शख्स जिसको उम्र कैद की सजा सुनाई थी एडिशनल सेशन जज गुजरांवाला ने, और उसने अपील दायर की। एक कत्ल के मुकदमे में उसको उम्र कैद की सजा सुनाई गई थी और उस मुकदमे के खिलाफ, उस फैसले के खिलाफ, अपनी सजा के खिलाफ मुलजिम ने जो है वो लाहौर हाई कोर्ट में अपील की। और अपील जो थी वो 4 साल से पेंडिंग आ रही थी और उस वक्त तक उसका फैसला नहीं हो सका। तो फिर मुलजिम की जानिब से एक अपील की गई या एक दरख्वास्त दी गई, जिसमें ये दरख्वास्त गुजारी गई कि सज़ा जो है वो मुअत्तल की जाए और ज़मानत पर जो है वो मुलजिम को रिहा किया जाए। तो अदालत ने इस फैसला में कुछ असूल, कुछ कानून का तज़किरा किया है कि किस बुनियाद पे जो बंदा सज़ा हो जाता है एक दफ़ा अदालत से, और किस बुनियाद पे उसकी सज़ा जो है वो कुछ अरसा के लिए, जब तक कि उसकी अपील का फैसला ना हो जाए, वो मुअत्तल हो सकती है, और किन वजूहात पर उसको ज़मानत के ऊपर जो है रिहा किया जा सकता है, और कौन सी ऐसी वजूहात हैं जिनकी बुनियाद पे ज़मानत उस शख्स का हक बन जाता है और एक स्टैट्यूटरी राइट हो जाता है जो कि उसे हर सूरत मिलना चाहिए। और बतौर हक जो है वो कब अपनी जो है ज़मानत का वो दरख्वास्त गुजार सकता है कि मेरा अब हक बनता है कि मुझे ज़मानत दी जाए, और कोर्ट जो है उसके उस हक को मानते हुए उसे ज़मानत पे कैसे रिहा करती है। तो इसमें केस में 302 यानी कत्ल का केस था, और इसमें उम्र कैद की सज़ा सुनाई थी एडिशनल सेशन जज गुजरांवाला ने। लाहौर हाई कोर्ट में अपील हुई। अपील जो थी वो 4 साल के अरसा तक उसका फैसला ना हो सका। हालांकि इसमें कोई मुलजिम की जानिब से या उसके वकील की जानिब से कोई फॉल्ट नहीं था जिसकी वजह से ये डिले हुआ या ये फैसला ना हो सकी, और उनके पार्ट पे किसी किस्म का कोई डिले नहीं था। तो अदालत ने कहा कि दौरान इल्तवा जो है अपील जब पेंडिंग है, उसके फैसला ना होने तक मुलजिम जो है वो कब जो है वो उसका हक होता है कि वो जमानत पे रिहा हो जाए, कितना अरसा अगर अपील को पेंडिंग हो जाए तो वो अपना जमानत जो है बतौर हक जो है वो क्लेम कर सकता है। तो अदालत ने इसमें ये कहा कि जी सेक्शन 426 1A सब सेक्शन सी, इसमें उन्होंने जस्टिस मोहम्मद अमीर भट्टी साहब ने इस जजमेंट में हवाला दिया कि उम्र कैद या 7 साल से ज्यादा की अगर सजा हो, तो अगर 2 साल के अरसा तक जो है अपील का फैसला ना किया जा सके, यानी नीचे अदालत ने अगर उम्र कैद की सजा सुनाई हो या 7 साल से ज्यादा कोई भी सजा सुना दी हो कैद की, और अपील दायर हो गई हो और अपील का फैसला जो है वो 2 साल के अंदर ना हो सका हो, तो वो अपील का जो राइट होता है मुलजिम का वो डेवलप हो जाता है, और बतौर स्टैट्यूटरी राइट जो है वो मुलजिम दरख्वास्त गुजार सकता है अदालत को कि उसकी जमानत ली जाए और उसे जमानत पे रिहा किया जाए उस वक्त तक जब तक के अपील का फैसला नहीं हो जाता। और उन्होंने इसमें ये भी कहा कि ये इस ग्राउंड पे अपील उन्होंने मंजूर की इस केस में, जिसकी जजमेंट मैंने आपको बताई PLJ 2023 CRC 806 नंबर की ये जजमेंट है, जिसमें जस्टिस मोहम्मद अमीर भट्टी ने ये फैसला दिया है जो मैं आपके साथ डिस्कस कर रहा हूँ। तो उन्होंने ये कहा कि ता वक्त कि अदालत कोई खास वजूहात अपनी रिकॉर्ड कर दे अपने फैसला में कि जिसकी वजह से वो उसको सजा उसकी जमानत जो है वो मंजूर ना करे, उस वक्त अगर कोई खास वजूहात हो तो फिर तो वो मुस्तरद कर सकती है, वरना जो जमानत है वो 2 साल अगर उसकी अपील फैसला ना हो सके तो उसका हक बन जाती है।
اور عدالت نے یہ ساتھ ہائی کورٹ نے کہا کہ اس کی بنیاد جو ہے وہ مختلف سپریم کورٹ کے فیصلے بھی ہیں۔ 426 1A(c) جو میں نے آپ کو بتایا، اس قانون کے علاوہ یہ ججمنٹ جو PLJ 2023 CRC 806 میں آپ کے سامنے جس کے فیکٹ ڈسکس کر رہا ہوں، اس کو انہوں نے اناؤنس کیا اور اس فیصلے کی بنیاد بنایا۔ انہوں نے مزید سپریم کورٹ کے کئی درجنوں کیسز کو ان کا حوالہ دیا اس میں، کہ جس میں سپریم کورٹ نے اس رول کو جو ہے وہ تسلیم کیا کہ جب 2 سال کا عرصہ گزر جائے اور کسی ملزم کی جس کو سزا ہو چکی اور وہ قید ہو اور وہ جیل کاٹ رہا ہو اور اس کی جو ہے وہ ضمانت، اس کی اپیل جو ہے ابھی تک فیصلہ بھی نہ ہو سکی ہو، تو وہ 2 سال کے بعد جو ہے وہ ضمانت کا حقدار ٹھہرتا ہے۔ اور جو فیصلے جن کی بنیاد پہ پھر آگے ہائی کورٹ نے یہ فیصلہ دیا، وہ فیصلے آپ اگر نوٹ کرنا چاہیں تو کر لیں، میں آپ کو لکھوا دیتا ہوں۔ ان میں جن پہ ریلائنس کیا یہ ہائی کورٹ نے، انہوں نے ایک جو فیصلہ تھا وہ 1992 SCMR پیج نمبر 1903، اس کے علاوہ 1991 SCMR 1459 پیج، اس کے علاوہ PLJ 2022 سپریم کورٹ CRC پیج نمبر 78، اس کے علاوہ PLJ 2018 سپریم کورٹ 450 پیج، اس کے علاوہ 2008 SCMR پیج 165، 1996 SCMR پیج 1559، اس کے علاوہ 1995 SCMR پیج 1819، 1994 SCMR پیج 480۔ یہ وہ فیصلے تھے سپریم کورٹ آف پاکستان کے جن کو بنیاد بنا کے ہائی کورٹ نے یہ ججمنٹ دی اور اس درخواست ضمانت کو منظور کیا، اور جو سزا دی تھی عدالت ایڈیشنل سیشن جج صاحب نے 302 قتل کے مقدمہ میں اس ملزم کو، وہ سزا معطل کر دی اس وقت تک کہ جب تک اپیل کا فیصلہ نہیں ہوتا، اس وقت تک سزا معطل رہے گی اور بندہ جو ہے وہ ضمانت پہ رہا کر دیا گیا۔ تو اس ججمنٹ کے تھرو آپ کو وہ بنیادی قانون کا پتہ ہم نے بتایا، یا آپ کو پتہ چلے گا کہ جب ایک بندہ نیچے سیشن عدالت سے سزا ہو جاتا ہے اور وہ سزا جو ہے اس کی عمر قید یا 7 سال سے زیادہ کوئی بھی سزا ہوتی ہے، تو وہ جب اپیل کر دیتا ہے تو اپیل اس کی 2 سال کے اندر فیصلہ ہو جانی چاہیے۔ اگر فیصلہ نہیں ہوتی تو اس شخص کو چاہیے، اس ملزم کو چاہیے کہ وہ اس سزا کا جو فیصلہ ہوا ہے جس میں اس کو سزا سنائی گئی ہے اس کو سسپینڈ کرنے کی درخواست گزارے، ساتھ میں ضمانت کی استدعا کرے کہ میری اپیل جو ہے وہ فیصلہ نہیں ہو سکی 2 سال کے اندر، تو میرا ضمانت پہ اب رہا ہونا حق بنتا ہے، جب میری اپیل کا فیصلہ ہوگا اس وقت تک مجھے ضمانت پہ رہا کیا جائے۔ تو یہ پروسیجر ہے کہ جب ایک بندہ سزا یافتہ ہو جاتا ہے، سزا ہوتا ہے اور وہ قید ہوتا ہے، تو اس کی سزا کی معطلی کی درخواست جو ہے ہائی کورٹ میں گزاری جائے۔ کتنے عرصے کے بعد گزاری جائے؟ 2 سال کے عرصہ اگر گزر جائے تو گزار دینی چاہیے، اور اس کی ضمانت جو ہے اس کی اپلیکیشن گزار دینی چاہیے۔ یہ ایک اسٹیچوٹری رائٹ ہوتا ہے ملزم کا، یعنی کہ اس کا حق بن جاتا ہے، اور اس حق کو عمومی حالات میں ڈینائی نہیں کیا جاتا۔ ہاں اگر کوئی اسپیشل سرکمسٹانسز ایسے ہوں تو وہ اس کی بنیاد پہ پھر شاید کچھ کیسز میں ایسا ہو کہ وہ اس کو ضمانت پہ رہا نہ کریں، اور اس کی وجوہات بھی عدالت کو جو ہے وہ اپنے فیصلے میں ریکارڈ کرنا ہوتی ہے۔ تو یہ بڑی اہم ججمنٹ ہے سزا معطلی اور ضمانت کی ان اشخاص کے لیے جن کو عدالت نے سزا کر دیا ہو اور وہ قید ہو، ان کے لیے۔ تو امید ہے یہ آپ کو ججمنٹ ہماری پسند آئی ہوگی اور یہ ویڈیو بھی پسند آئی ہوگی، اور اس میں سپریم کورٹ کے 10-12 کیسز کے حوالہ جات آپ کو دیے ہیں، وہ بھی آپ کے لیے جو ہے وہ سارا اس پہ بھی یہی ویو دیا گیا ہے جن کی بنیاد بنا کے یہ PLJ 2023 CRC 806 پیج پہ یہ ججمنٹ جو ہے جسٹس محمد امیر بھٹی صاحب نے یہ اناؤنس کی ہے۔ تو امید ہے یہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو ہمارا چینل بھی سبسکرائب کر لیں اور ہماری ویڈیو کو لائک ضرور کر دیں۔ شکریہ۔